अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ और मज़े में हूँ। और शादी का जो इवेंट है उसको एंजॉय कर रही हूँ, शादी के दिनों को। अभी इवेंट तो स्टार्ट नहीं हुआ, इंशाल्लाह वेडनेसडे से हमारा इवेंट स्टार्ट हो जाएगा। माइयों वगैरह का फंक्शन होगा और उसके बाद फिर मेहंदी और बाकी सब, तो इंशाल्लाह मैं वो भी आपके साथ शेयर करूँगी कि मैंने कितना एंजॉय किया, कितना डांस किया, कितने गाने गाए। मैं इंशाल्लाह आपके साथ वो भी सब चीज़ें शेयर करूँगी। तो अभी एक क्वेश्चन है मोहम्मद अली का आया था कि मैं अक्सर अपनी वीडियोस में जिक्र करती हूँ कि मेरे पास 2 डिवाइसेस हैं, 3 डिवाइसेस हैं। तो उन्होंने पूछा कि वो आप किस तरह से मतलब यूज़ करती हैं और मतलब उसका लेने का क्या तरीका है। एक और क्वेश्चन भी इसी तरह का आया था कि 2 डिवाइसें क्या आपने एक ही ड्रेस पे ली हुई हैं या इसका क्या हिसाब है। तो उसमें सबसे पहले तो ये है कि मैंने ख़ुद से उनसे नहीं ली थी, उन्होंने ख़ुद मुझे ऑफ़र की थी कि आप हमसे एक और डिवाइस ले लें। फिर उसके बाद उन्होंने फिर ऑफ़र की कि आप एक और डिवाइस ले लें। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने वो तीनों डिवाइसेस जो हैं वो रजिस्टर्ड करवाई थी। जैसे आप अपनी फ़र्स्ट आप अपना रेस्टोरेंट रजिस्टर करवाते हैं, उसी तरह मैंने वो अपनी तीनों डिवाइस रजिस्टर करवा के उनकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस भी दी थी और उनको मैंने रजिस्टर्ड करवाया था। सेकंड का जो है वो एक दफ़ा ऐसा हुआ था कि बिनते आई थी मेरे पास मुझे जब डीप फ्रीज़र गिफ्ट करने के लिए। तो मैंने उन्हें ख़ुद कहा था कि भी मैं चाहती हूँ कि मैं इस तरह से ना 2 डिवाइस जो है वो मतलब 2 रेस्टोरेंट मुख्तलिफ नाम से अपने स्टार्ट करूँ और उसमें मैं अपना अरेबिक फूड और इस तरह की चीज़ें रखना चाहती हूँ। तो उन्होंने तब मुझे बताया था कि उन्होंने जो उनके साथ लोग थे उन्होंने उनसे पूछा कि क्या ये कर सकती हैं। तो उन्होंने बताया कि मैम हमारी पॉलिसी में नहीं है, एक टाइम पे एक ही रेस्टोरेंट होता है। लेकिन उन्होंने स्पेशल उन्हें कहा था कि आप प्लीज़ आप इन्हें आप 2 रेस्टोरेंट दें। तो जब उन्होंने उनको स्पेशल रिक्वेस्ट की कि आप इनको दें 2 डिवाइसेस, क्योंकि मैं स्टार्टिंग में ही उनके साथ थी और मेरा काम बड़ा अच्छा था। मेरा जो रेस्टोरेंट था वो टॉप शेफ़ में है, अभी भी है। तब उन्होंने मेरे रेस्टोरेंट पे टैग भी लगाया था टॉप शेफ़ का। तो शायद इस वजह से और फिर जैसे मैंने अपना अरेबिक फूड इंट्रोड्यूस करवाया था तो उन्होंने कहा कि आप इनको प्लीज़ दें सेकंड रेस्टोरेंट भी, और उसका जो भी कुछ करना होता है वो आप इनसे मामला तय कर लें और वो इनको दे दें। तो कुछ ज़्यादा तो नहीं, सिर्फ यही था कि मैंने उन्हें रजिस्ट्रेशन फ़ीस दी थी। और आप ये कर सकते हैं कि अगर आप 2 रेस्टोरेंट लेना चाहते हैं या 3 रेस्टोरेंट लेना चाहते हैं, तो जैसे आपके घर का जैसे अपर पोर्शन है और आप उसके वो एड्रेस में लिख सकते हैं। एड्रेस आपको अलग-अलग देना पड़ेगा। और मतलब मैंने ये किया था कि सिर्फ अपने जो साथ वाला घर है जैसे उसका जो नंबर है वो उनको दे दिया था, क्योंकि राइडर्स जब आते हैं तो वो आपको कॉल करके आते हैं तो आप उनको बता सकते हैं कि उन्होंने कहाँ पे आना है। जैसे मेरे पास अभी जब सेकंड रेस्टोरेंट के लिए आते हैं तो मैंने बता रही होती हूँ कि भाई आपको कश्मीरी किचन का पता है, तो वो बोलते हैं जी मुझे पता है। तो मैं उन्हें बोलती हूँ कि आपने वहीं आना है और वहीं से ऑर्डर लेना है। और जो मेरे अब जैसे मेरे दूसरे रेस्टोरेंट पे को भी 1-1.5 साल हो गया है, तो मेरे पास जो भी कश्मीरी किचन का ऑर्डर्स के लिए आते हैं राइडर्स, तो मैं उन्हें ऑलरेडी बता रही होती हूँ कि भाई मेरे पास 2 रेस्टोरेंट है और उनका ये नाम है, तो आप नेक्स्ट आएँ तो आपने मेरे पास ही आना है। तो वो इजी हो जाता है। तो लेकिन ये है कि आपको इसके लिए जो है मोबाइल नंबर्स भी अलग से देना होगा। एड्रेस थोड़ा बहुत वो खुद ही चेंज कर देंगे आपका मतलब जो होता है समटाइम्स सेम एड्रेस भी लिख देते हैं, क्योंकि मैंने अभी कुछ रेस्टोरेंट देखे हैं जो सेम एड्रेस के साथ काम कर रहे हैं 2 मुख्तलिफ नामों के साथ। अभी तो शायद ये आम हो गया है शायद कि एक बंदे को 2-2 रेस्टोरेंट भी दे रहे हैं। और इसके अलावा ये है कि बैंक डिटेल भी अलग अलग देनी पड़ती हैं, वो भी आपकी अलग अलग होनी चाहिए। मेरी भी इसी तरह ही है। मैंने एक अपनी बेटी के नाम पे मतलब लिया हुआ है, उसमें मैंने शनाख्ती कार्ड जो था वो अपने हस्बैंड का दिया हुआ है। जो मेरा पहला रेस्टोरेंट है उसमें मेरा शनाख्ती कार्ड यूज़ होता है, जो सेकंड है उसमें हस्बैंड का मैंने दे दिया था शनाख्ती कार्ड की जो कॉपी होती है। नंबर जो है वो मैंने एक अपना दे दिया था, एक अपनी बेटी का दे दिया था। एड्रेस उन्होंने खुद ही थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर दिया था। और इसके अलावा जो है इसमें और इसके अलावा जो बैंक डिटेल है वो भी मेरे 2 मुख्तलिफ हैं। एक मेरे अपनी बैंक डिटेल है और एक मैंने अपनी बेटी की बैंक डिटेल दी हुई है, जिसमें कि मेरी जो है वो इनकम जो है वो आती है। तो आपके पास किसी का भी हो जो कि मतलब आपके घर में कोई भी लोग हैं, आप उनके नाम से ले सकते हैं या कुछ इस तरह से करके कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि आपको इतना वही मुश्किल भी नहीं है, और शायद अब उनकी पॉलिसी में हो कि वो आपको आप अगर उनसे कहें तो आपको सेकंड रेस्टोरेंट भी दे देंगे। असल में मेन मकसद तो हमारा या फूड पांडा का कमाना है।
تو آپ 2 سے 3 کھولیں یا جتنے بھی کھولیں ان کو تو کوئی ایشو نہیں ہے، ہینڈل آپ نے کرنا ہے کہ آپ اس کو کس طرح سے ہینڈل کرتے ہیں، ریسٹورنٹ کو کس طرح سے آپ ان کو لے کے چلتے ہیں، تو وہ سارا کچھ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ان کو تو رجسٹریشن فیس چاہیے، وہ آپ انہیں دے دیں گے، وہ آپ کو ریسٹورنٹ دے دیں گے، آپ جب اس پہ کام کریں گے اس کی جو پیمنٹ ہوگی وہ آپ کو ملے گی، جو 30% وہ لیتے ہیں وہ ان کو ملے گا۔ تو دونوں طرف فائدہ ہوتا ہے، یعنی جب بھی کوئی کام ہوتا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ ابھی کچھ ایسا ایشو ہوگا کہ وہ نہ دیں یا کچھ اس طرح سے۔ آپ انہیں اگر خود بھی کہیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ وہ آپ کو دے دیں گے ریسٹورنٹ۔ میں نے میرے پاس جو تینوں ریسٹورنٹ ہیں میں نے تینوں کے لیے انہیں خود کبھی بھی نہیں کہا، تینوں کی آفر انہیں، میرے فرسٹ ریسٹورنٹ کی آفر بھی انہی کی طرف سے مجھے آئی تھی، انہوں نے مجھے خود کال کر کے کہا تھا کہ بھئی ہم اس طرح سے بات کر رہے ہیں اور آپ کام کرنا چاہتی ہیں ہمارے ساتھ۔ تو انہوں نے پھر، میں نے جب ان کو اوکے کیا تو پھر انہوں نے مجھے رجسٹرڈ کیا اور وہ سارا پروسیس جو تھا وہ میں نے کیا ان کا۔ اس وقت یہ تھا کہ آن لائن نہیں تھا تو میں خود ان کے آفس گئی تھی، جا کے سارا رجسٹر کروا کے آئی تھی خود کو۔ ابھی تو یہ آن لائن ہوتا ہے، آپ آن لائن ہی فارم فل کرتے ہیں، آن لائن سارا کام ہوتا ہے، تو آپ اگر کرنا چاہتے ہیں تو آپ ایزیلی کر سکتے ہیں، آپ ہینڈل کر سکتے ہیں تو آپ بالکل لے سکتے ہیں۔ اور جیسے اگر آپ میری پچھلی ویڈیوز جا کے دیکھیں تو اس میں نے 2 ریسٹورنٹوں کو کیسے ہینڈل کرتی ہوں، کیسے یوز کرنا ہے، میں نے اس کے بارے میں بھی ویڈیو بنائی ہوئی ہے، تو آپ بالکل وہ بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں اور وہاں سے بھی تھوڑی سی انفارمیشن آپ کو مل سکتی ہے۔ اور 2 ریسٹورنٹ جو ہیں وہ اس طرح سے آپ چلا سکتے ہیں کہ ان کا آپ کو ساری چیزیں الگ الگ دینی پڑیں گی، ایڈریس آپ کا وہی ہوگا۔ اور یہ انہوں نے مجھے مشورہ دیا تھا کہ اپر پورشن لوور پورشن آپ کے اگر 2 پورشن ہیں تو آپ ان دو پہ بھی لے سکتے ہیں ریسٹورنٹ، اس طرح سے کر کے نا، کیونکہ تھوڑا بہت ہی وہ کرتے ہیں، زیادہ اتنا کوئی ڈفرینس نہیں ہوتا چیزوں کا۔ آپ اپنی سہولت کے حساب سے اپنی بینک ڈیٹیل یا جو بھی نمبرز آپ ان کو دینا چاہتے ہیں۔ ابھی جیسے میں نے بیٹی کی شادی کر دی ہے تو اب جو میرا اس کے نام پہ میں نے مطلب جو اس کا نمبر دیا ہوا تھا تو میں نے اب انہیں ریکویسٹ کی جی کہ اس طرح سے میری بیٹی کی شادی ہو گئی ہے، اس کا نمبر تھا، تو پلیز اب آپ اس کو ان کو میرا ہی نمبر جو ہے وہاں پہ مینشن کریں تاکہ جو بھی رائڈرز کال کرے وہ مجھے کرے۔ تو ابھی یہ ہوتا ہے کہ دونوں ریسٹورنٹ کی رائڈرز کی جو کال ہیں وہ مجھے ہی آ رہی ہوتی ہیں، اگر ان کو ایڈریس سمجھ نہیں آ رہی یا انہوں نے آرڈر باہر منگوانا ہے، جیسے وہ آ کے کھڑے ہیں اور میں اندر ہوں تو وہ کال کر کے کہہ دیتے ہیں بھئی ہم باہر آ گئے ہیں اور آپ اس آرڈر بھیج دیں، تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، کوئی ایشو نہیں ہوتا۔ آپ آرام سے 2 کیا 3 4 5 اگر آپ کر سکتے ہیں تو آپ لیں ریسٹورنٹ اور کام کریں۔ کام تو ہم نے کرنا ہے نا، آپ نے کرنا ہے، تو آپ کی جتنی کیپیسٹی ہے، آپ جتنا کام کر سکتے ہیں اس حساب سے آپ ریسٹورنٹ بھی لے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اپنے جیسے مختلف جگہوں پہ بھی اپنا ریسٹورنٹ کھولنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، آپ مختلف ایڈریس پہ آپ اپنے ریسٹورنٹ، ایک ہی بندہ مختلف جگہوں پہ اپنے ریسٹورنٹ اوپن کر سکتے ہیں۔ وہی بات ہے کہ مین مقصد تو بزنس لینا ہے نا، ہمیں بھی اور فوڈ پانڈا کو بھی، تو اس وجہ سے وہ میرا خیال ہے کہ ایزی ہے ابھی، جو ایزی ہے، کیونکہ میں نے جب کیا مجھے تو 3 سال ہو گئے ہیں ان کے ساتھ کام کرتے ہوئے، اور مطلب میں سٹارٹنگ سے ہی ان کے ساتھ ہوں، اور انہوں نے مطلب مجھے کافی سارے بینیفٹس بھی مجھے ملے ہیں ان کے ساتھ کام کرتے ہوئے۔ سب سے بڑی بات ہے کہ عزت بہت ملی مجھے، لوگوں نے کراچی سے ان کی ٹیم جو ہے ہیڈ آفس سے، وہ 2 دفعہ میرے گھر انہوں نے وزٹ کیا ہے۔ ایک دفعہ وہ میرا انٹرویو کرنے آئے تھے، پھر انہوں نے میرا ایڈ لگایا، میرے بل بورڈ پورے پاکستان میں لگے تھے، جو کہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ تو میرے لیے تو یہ بہت بڑے اعزاز کی بات تھی کہ میرے سارے ریلیٹیوز، جاننے والے، کوئی مجھے کہیں سے کال آ رہی ہے، کسی کی کہیں سے کال آ رہی ہے کہ آپ کے بل بورڈ لگے ہیں۔ مجھے پتہ بھی نہیں تھا، جب مجھے فرسٹ کال آئی تھی تو مجھے بالکل بھی پتہ نہیں تھا کہ اس طرح سے کچھ ہوا ہے۔ پھر بعد میں لوگ مجھے پکچرز اتار کے بھیجتے تھے کہ فلاں روڈ پہ آپ کا بل بورڈ لگا ہوا ہے، فلاں روڈ پہ بل بورڈ لگا ہوا ہے۔ پھر میرا مختلف چینلز پہ میرا ایڈ بھی آتا تھا، فوڈ پانڈا کا ایڈ میں میرا مطلب تھا۔ پھر انہوں نے انٹرویو کیا، پھر یہ دوبارہ جب یہ ٹیم آئی تب انہوں نے میرا انٹرویو بھی کیا، اور اس کے بعد پھر انہوں نے مجھے ڈیپ فریزر گفٹ کیا تھا ایز اے بیسٹ ہوم شیف کا ریوارڈ دیا تھا مجھے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے ان کا میگزین تھا، اس میں میرا انٹرویو، اپنا گلوبل جو ان کا ہے اس میں میرا انٹرویو انہوں نے پبلش کیا تھا۔ تو میرے لیے یہ تو بہت بڑی اعزاز کی بات تھی کہ میرے جیسے ایک عام بندہ جو کہ گھر بیٹھ کے کام کر رہا ہے اور وہ اس طرح سے ریکگنائز ہو رہا ہے، تو بہت پراؤڈ مومنٹ تھی وہ میرے لیے۔ اور الحمدللہ میں ابھی بھی کام کر رہی ہوں، ابھی آج کل چھٹی پہ ہوں اور انجوائے کر رہی ہوں۔ تو انشاءاللہ کوئی اور کوشچن ہوا تو میں اس کے ساتھ پھر آپ سے ملوں گی، اور تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔